एक मतलब और एक शेर उनका जो मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है और यकीनन बहुत ही अच्छा शेर है। देखते हैं कि आप उन मिसरों के कैसे अपने जहनों में महफूज करेंगे और उन मिसरों की कैसे अंजुम साहब को दाद देंगे। न ये खंजर न ये तलवार होने को तरसते हैं नया भाई, न ये खंजर न ये तलवार होने को तरसते हैं, मेरे बाजू अलम का हार होने को तरसते हैं। न ये खंजर न ये तलवार होने को तरसते हैं, न ये खंजर न ये तलवार होने को तरसते हैं, मेरे बाजू अलम का हार होने को तरसते हैं, मेरे बाजू अलम का हार होने को तरसते हैं। जो आकर बैठ जाते हैं तेरी तहलीस पर मौला, जो आकर बैठ जाते हैं तेरी तहलीस पर मौला, वो सारी जिंदगी बीमार होने को तरसते हैं। जो आकर बैठ जाते हैं तेरी तहलीस पर मौला, जो आकर बैठ जाते हैं तेरी तहलीस पर मौला, वो सारी जिंदगी बीमार होने को तरसते हैं। मैं हरफ़ इल्तिमास लेकर हाजिर हो रहा हूँ बरादर अजीज शायर अहले बैत अली जनाब नायाब हल्लौरी साहब चौक तशरीफ लाए और बारगाह मौला में अपना मंसूब नजाना अकीदत पेश करें। ज़्यादा उन्हें ये अमसाल कहते हैं, मिसाल की जमा, मिसाल की जमा को अमसाल कहते हैं। बच्चों के लिए अमसाल का पानी, अमसाल का पानी ना मिला है ना मिला
Hurko, hurko,
नायाब
طرف سے ایک مصرع نیاب صاحب کہہ رہے ہیں پڑھنے کے لیے، کیونکہ میں اس وقت خود مجبور ہوں، ہماری فہرست بہت زیادہ طویل ہے اور بہت زیادہ پریشر ہے، لہٰذا آپ بتائیں صرف ایک مطلب اور ایک شعر سن لیے میں حاضر کر ایک مطلب ایک شعر حاضر کر دے رہا ہوں مولا عباس کے حوالے سے، دیکھیں بھائی مصرع ایک مطلب مصرع تھا کہ چلیے پڑھیں چلیے پڑھیں وفا کا قصیدہ لب فرات، چلیے پڑھیں وفا کا قصیدہ لب فرات، ایک مطلب اور ایک شعر حاضر کر رہا ہوں تامل حکم ہے ہمارے شروع بھائی کا حکم ہے، مولا سلامت رکھیں گے، ایک منظر کشی ہے مطلع میں خاص طور سے محسوس کر رہا ہوں، تصور شرط ہے سرکار فوج ستم کا توڑ کے پہرا لب فرات، تصور شرط ہے دیکھیں فوج ستم کا توڑ کے پہرا لب فرات، غازی کہل رہا ہے اکیلا لب کہل رہا ہے اکیلا لب فرات، اور یہ میں خصوصی طور پہ دعا چاہوں گا اپنے بزرگوں کی اور اپنے بھائیوں کی خاص طور سے، دیکھیے ردیف سے جتنا بھی فائدہ میں اٹھا سکتا تھا چھوٹا شاید جتنا اٹھا سکتا تھا ردیف سے بھرپور فائدہ اٹھانے کی کوشش کی ہے، کہ بھر لی ہے شعر دیکھیے بھر لی ہے ساری تازگی پیاسے نے مشک میں، دوسرا مطلب کہ بھر لی